बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मालिक कायनात से उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जिस तरह खुदाए लम यज़ल ने आपको अपने खुसूसी करम से नवाजा है, उसी तरह अपनी नवाजिशों की बारिश उन आंगनों तक भी पहुंचा दीजिए जो आपकी इनायतों के मुंतज़िर हैं। आज की वीडियो आपके किसी काम की हो और आपके दिलों पर दस्तक दे पाए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और ये वीडियो उन्हें ज़रूर भेजिए जिन्हें इसकी ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया जी। तो आज पेशे खिदमत है 3248 का एक और सवाल, और ये है मुकालमा निगारी के हवाले से। कैम्ब्रिज ओ लेवल सेकंड लैंग्वेज उर्दू और कोड है 3248। हम डायलॉग या मुकालमा निगारी किस तरीके से करते हैं। यहाँ जब हम मुकालमा निगारी की बात करते हैं तो हम 3248 के पेपर के मुकालमा निगारी के हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन मैंने कोशिश की है कि 3248 पर तो बात की जाए, लेकिन साथ साथ मुकालमा निगारी के जो उसूल व ज़वाबित हैं वो ऐसे बयान किए जाएं जो हर जगह पे लागू हों। तो आइए चलते हैं जी, देखते हैं कि मुकालमा निगारी क्या होती है। ये है जी हमारे सामने कैम्ब्रिज ओ लेवल का पेपर, और इसमें सेकंड लैंग्वेज उर्दू 3248, और इस पेपर में सवाल नंबर 1 है कॉम्पोजिशन एंड ट्रांसलेशन। इसी पेपर का दूसरा सवाल है वो 4 चीजों पर मुश्तमिल है: लेटर, खत, रिपोर्ट, डायलॉग या तकरीर। इनमें से कोई 2 पूछी जाती हैं और उनमें से 1 करनी होती है। तो आपके पास काफी, स्टूडेंट के पास काफी ज्यादा इस हवाले से मार्जिन है, और इसकी हद्दे अल्फाज 200 है। 200 से 250 तक हो सकती है, लेकिन आप कोशिश ये कीजिए, या जो असातिज़ा हैं जो बच्चों को तैयार करवाते हैं वो 200 अल्फाज की तैयारी करवाएं, ताकि 19-20 का फ़र्क अगर हो जाए तो वो उसको बच्चा उसके ऊपर काम कर सके। ये ना हो कि बच्चा 250 तक लिखे, तैयारी करे तो फिर उसके लिए एग्ज़ाम में, इम्तिहान में मुश्किल हो जाएगा कम करना। अच्छा, इसके 20 मार्क्स हैं, कुल नंबर इसके 20 होते हैं, और जिसमें से जो कंटेंट है, ये मवाद है, जैसे कि मेरी पहली वीडियोस में भी आपने देखा होगा कि कंटेंट मवाद जो होता है वो 5 नंबर का है, और जो ज़बान के नंबर हैं वो 15 नंबर हैं। यूं मवाद होगा तो ज़बान होगी, तो इसलिए मवाद की अपनी अहमियत है और ज़बान की अपनी अहमियत है। तो आइए चल के देखते हैं जी हम आगे मजीद। सबसे पहले हमें ये देखना है कि डायरेक्टेड राइटिंग क्या होती है। ये एक ऐसी तहरीर है या मजमून है या आर्टिकल है या कोई भी चीज़ है जिसे तहरीर करने के लिए मुम्तहिन की तरफ से हिदायत फराहम की गई हों। अच्छा, ये डायरेक्टेड राइटिंग है, ये डायरेक्ट राइटिंग नहीं है। डायरेक्टेड राइटिंग का मतलब ये होता है कि ऐसी तहरीर जिसमें हिदायत दी गई हों, इसे गाइडेड राइटिंग भी कहा जाता है। तो ऐसी तहरीर जिसमें हिदायत दी गई हो। तो आगे चलते हैं। मुकालमा निगारी क्या होती है। मुकालमा निगारी 2 अफराद के दरमियान किसी मौजू पर बामायनी, नतीजा खेज और बिलमुशाफा गुफ्तगू को तहरीर करना मुकालमा निगारी है। अब यहाँ पे बामानी भी हो सकती है, पेपर में नतीजा खेज भी हो सकती है, बस बिलमुशाफा नहीं हो सकती। बिलमुशाफा का मतलब है सामने, आमने सामने, और वो हमारी हो नहीं सकती है। तो इसलिए हमें ये सपोज करना होता है कि ये जो गुफ्तगू है हमारी, ये बिलमुशाफा हो। मुकालमा निगारी की अहमियत क्या है, मुकालमा निगारी क्यों करवाई जाती है, मुकालमा निगारी पेपर में क्यों दी जाती है, उर्दू ज़बान में मुकालमा निगारी की क्या अहमियत है। मुकालमा तहरीरी भी होता है और ज़बानी भी। मुकालमा एक बुनियादी चीज़ है अदब का। मुकालमा बुनियादी चीज़ है एक ज़बान का। अगर आप कुछ जुमला बोलते हैं तो मुकालमा होता है। इसके अलावा मुकालमात अफसाने, ड्रामे, नॉवल या कहानी की जान होते हैं, लेकिन लिखने का तरीका फ़र्क होता है। ये ख़ास तौर पर जहन में रखना है कि अफसाना हो, ड्रामा है, नॉवल है या कहानी है, इसमें लिखने का तरीका, मुकालमे का फ़र्क है। अच्छा जी, आगे देखते हैं नंबरों की तकसीम को। जैसे कि हमने पहले कहा कि मवाद के 5 नंबर होते हैं, कुल नंबर 20 होते हैं। मवाद के 5 नंबर होते हैं, ज़बान के 15 नंबर होते हैं। मवाद के जो 5 नंबर हैं
वो 5 नंबर किस तरह से तकसीम किए जाते हैं? आगाज और इख्तिताम का 1 नंबर होता है। 2 नुकात हिमायत में लिखे जाते हैं। मतलब ये है कि 2 पॉइंट्स पर, 2 निकात पर आपने बात करनी है। इसका मतलब ये नहीं कि 2 लाइनें हैं या 2 सतरें हैं। उसके 2 नंबर हैं। 2 निकात मुखालफत में अगर होते हैं तो उसके भी 2 नंबर हैं। अब इसमें मवाद में ये खास तौर पर जहन में रखना है कि मवाद में जो चीज़ लिखी जाए उसमें तफसील होनी चाहिए, मौजू के मुताबिक, मौजू से मुताबिकत होनी चाहिए। खास पॉइंट है, इसको इग्नोर नहीं करना, इसको नज़रअंदाज नहीं करना। दलाइल जहां मांगे गए हैं दलाइल होने चाहिए, मरबूत होना चाहिए, यानी पहले जुमले का दूसरे जुमले के साथ या दूसरे का पहले के साथ पूरा एक रब्त होना चाहिए, एक जंजीर की मानद एक लिखा जाए और दुरुस्त खाका हो और हैयत इसकी दुरुस्त होनी चाहिए। वो हम आगे चलकर देखेंगे। नंबरों की तकसीम में ज़बान है 15 नंबर की और इसमें मरबूत जुमले होने चाहिए, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस होते हैं। तो यहाँ पे नंबरों की तकसीम में हम बात कर रहे हैं और ज़बान की जो बात है, ज़बान के 15 नंबर होंगे, इसमें मरबूत जुमले, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस होंगे, खूबसूरत लफाजी होनी चाहिए, तराकीब होनी चाहिए, जामियत और वसअत होनी चाहिए। मैंने उसूल व ज़वाबित बताने के बाद इख्तिताम पर, इस वीडियो के इख्तिताम पर मैंने कुछ एक मुकालमा रखा है सामने और उस मुकालमे का हम जायज़ा लेते हैं और जब उस मुकालमे का जायज़ा लेंगे तो आपके सामने ये आएगा कि मरबूत जुमले कहाँ पे हैं, खूबसूरत लफाजी कहाँ इस्तेमाल हुई है, जामियत वगैरह और तराकीब वगैरह। मुहावरात की अपनी अहमियत है, वो भी इसमें इस्तेमाल किए जा सकते हैं, अच्छी ज़बान में आते हैं। तो आगे चलते हैं जी। ये सवाल इम्तिहान में किस तरह से पूछा जाता है, ये आपके सामने एक पेपर का एक नक्श है जो आपके सामने है। इसमें अगर मुकालमे को देखें तो उसमें सीधा सा मुकालमा है कि आप अपने घर में एक पालतू जानवर पालना चाहते हैं, आपके वालिदैन इस बात पर खुश नहीं हैं, आप उन्हें राजी करने की कोशिश कर रहे हैं, पेश आने वाला मुकालमा लिखिए। तो आपने एक मुकालमा लिखना है और अब इसमें दलाइल आएंगे, इसमें आपकी दोनों तरफ की बहस आएगी। वो कैसे होगी वो हम आगे चल के देखते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है और आपको ये मौजू अच्छा लग रहा है और ये काम का लग रहा है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आगे चलते हैं। ये है हमारे टारगेट्स, ये है हमारी मंजिल जिस पर हमने पहुंचना है। अगर हम कंटेंट की बात करते हैं, अगर हम मवाद की बात करते हैं तो मवाद डिटेल्ड होना चाहिए, क्लियरली रेलेवेंट होना चाहिए। हम पहले बात कर चुके हैं। रेलेवेंट का मतलब ये होता है मुताबिकत होनी चाहिए, मौजू के मुताबिक होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि आप मौजू के कोई और बातें लिखना शुरू कर दें। वेल इलस्ट्रेटेड का मतलब ये होता है बड़ी अच्छे तरीके से उसको बयान किया जाए, बड़ी अच्छी तस्वीर कशी होनी चाहिए, लगे कि मुकालमा ऐसा लिखा है कि आमने सामने बैठा हुआ बंदा देख रहा है उसे, और कोहेरेंट होना चाहिए और सारा एक दूसरे का मरबूत होना चाहिए। ये हम बात कर चुके हैं। आर्गुमेंट होना चाहिए इसके अंदर और वो भी हम बात कर चुके हैं। दलाइल होना चाहिए, स्ट्रक्चर होना चाहिए, हैयत होनी चाहिए, भी हम बात कर चुके हैं। लैंग्वेज की बात अगर देखें तो 13 से 15 नंबर वेरी गुड के लिए होंगे। जो सबसे अच्छा मुकालमा आएगा उसको 15 नंबर दिए जा सकते हैं। कॉन्फिडेंट होना चाहिए, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस होने चाहिए। लैंग्वेज की बात हम कर चुके हैं। ये सारी बातें हम पहले कर चुके हैं। और यहाँ पे एक और बात जो कि खास बात लिखी गई है, वोकैबुलरी के अलावा गुड सेंस ऑफ इडियम्स का इस्तेमाल होना चाहिए। रोजमर्रा और मुहावरात, ज़रबुल इम्साल वगैरह वगैरह, इनका इस्तेमाल जरूर किया जाना चाहिए। मुकालमा लिखने के उसूल क्या हैं? मुकालमा लिखने के उसूल मैंने मुख्तलिफ तरीकों से बयान किए हैं, आइए हम देखते हैं। तो सबसे जो पहला उसूल ये है कि मुकालमा इस तरह से लिखा जाए कि बोलने वाले की मुकम्मल शख्सियत उभर कर सामने आए, पता लगे कि बोलने वाला कौन है। ये कैसे होगा? ये आप उनके किरदारों के मुताबिक होगा। मुकालमे का मौजू एक हो लेकिन दोनों किरदारों का नुक्ता नज़र मुख्तलिफ होना चाहिए। मौजू एक होना चाहिए लेकिन एक दूसरे के खिलाफ बात कर रहे हैं, एक खिलाफ नहीं, एक दूसरे मौजू के मुताबिक एक मौजू के हक में बात कर रहे हैं, एक उसकी मुखालफत में बात कर रहा है और अपने अपने दलाइल भी दे रहा है। अच्छा, मुकालमात के जुमले सादा और छोटे होने चाहिए, बहुत बड़े बड़े लंबे लंबे नहीं। वैसे भी हद अल्फाज के लिए जुमले सादा ही रखने चाहिए। जुमलों और गुफ्तगू में रब्त होना चाहिए, यानी एक ही बात जारी रहनी चाहिए, ना कि हर जुमले में मौजू बदल जाए। मौजू के मुताबिक बात होनी चाहिए। जुमलों और गुफ्तगू में रब्त होना चाहिए। पिछले जुमले में क्या कहा, एक एक किरदार ने क्या कहा है, उसी की बात को आगे बढ़ाना है हमने।
اس کے بعد دونوں کرداروں کے مکالمات مدلل ہونے چاہیے، دلائل دینے چاہیے، کوئی بات بھی مبہم نہیں ہونی چاہیے۔ طرز گفتگو کردار کے مطابق ہونی چاہیے، مثلا ایک ریڈی والے کا انداز اور زبان و بیان پروفیسر والا تو نہیں ہوگا نا، وہ مختلف ہوگا۔ ایک کسان ہے، ایک گاؤں میں رہنے والا ہے، وہ اور طریقے سے بات کرے گا، ایک شہر میں رہنے والا اور طریقے سے بات کرے گا، والد محترم اور طریقے سے بات کریں گے، بچہ بیٹا ہے وہ اور طریقے سے بات کرے گا، اور استاد اور طریقے سے بات کرے گا، بچہ اسٹوڈنٹ اور طریقے سے بات کرے گا، اسٹوڈنٹ حفظ مراتب کا خیال رکھے گا، اسٹوڈنٹ ان کے احترام کا خیال رکھے گا، بیٹا احترام کا خیال رکھے گا، وغیرہ وغیرہ۔ زبان میں تلخی کی بجائے شگفتگی ہونی چاہیے، یہ بہت اہم بات ہے، تلخی نہیں ہونی چاہیے، شگفتگی ہونی چاہیے۔ جب ہم مکالمہ پڑھیں گے خود ابھی آگے جا کر، تو اس میں آپ دیکھیے کہ زبان میں شگفتگی کیسے لائی جا سکتی ہے۔ کچھ صرف 15 جملے ہیں جو کہ اگر آپ کو آتے ہیں اور آپ لکھنا سیکھ لیں اور وہ آپ کو مختلف مکالمات میں آپ استعمال کریں تو زبان میں شگفتگی ہو جائے گی۔ مکالمے کے اختتام پر نتیجہ ضرور ظاہر ہونا چاہیے، یہ بہت اہم بات ہے۔ بغیر نتیجے کے مکالمہ اگر لکھ دیا تو وہ باقاعدہ اختتام نہیں ہوگا اور وہ نامکمل مکالمہ سمجھا جائے گا۔ نتیجے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے یہ کہ بچہ اجازت مانگ رہا ہے باہر کے ملک میں پڑھائی کے لیے، اور دونوں کے ماں باپ کے درمیان میں، باپ کے درمیان اس کے درمیان بحث ہو رہی ہے، اور آخر میں پھر نتیجہ کیا نکلا، باپ راضی ہوئے یا بچہ راضی ہوا، کس کی بات مانی گئی ہے۔ کوشش کیجئے کہ نتیجہ مثبت ہو، یہ بہت اہم بات ہے، مثبت ہونا چاہیے، لڑائی نہیں ہونی چاہیے، نیگیٹو نہیں ہونا چاہیے، نیگیٹیوٹی نہیں ہونی چاہیے، منفی نہیں ہونا چاہیے۔ دو افراد کے درمیان ہونے والی باہمی گفتگو میں مکالمات کی مساوی تقسیم کا خیال رکھیے۔ ایک بول رہا ہے، پھر دوسرا بول رہا ہے، تیسرا بول رہا ہے، چوتھا بول رہا ہے، آپ نے 10 مکالمات لکھے ہیں، 5 ایک کردار کے ہیں، 5 ایک کردار کے ہیں، یہ آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ تو ایک جو مکالمہ ہوتا ہے اسے انگریزی میں بائٹس کہا جاتا ہے، بائٹ کہا جاتا ہے، تو ایک مکالمے میں ایک جیسی بائٹس دونوں کرداروں کے درمیان ہونی چاہیے، یعنی اگر ایک کردار اپنی ایک بات 3 جملوں میں مکمل کرتا ہے تو جواب میں کم از کم 2 یا 2 سے زیادہ 4 جملوں پر مشتمل مکالمہ لکھا جا سکتا ہے، لیکن اس سے زیادہ مکالمہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک بندے نے بات کی ایک جملے میں اور اس کے جواب میں 10 جملے لکھ دیے جائیں، یہ بھی بات نہیں ہے۔ ایک برابر بیلنس سا رکھنا چاہیے، ایک توازن رکھنا چاہیے۔ گفتگو تہذیب کے دائرے میں، شرافت کے دائرے میں، بڑا جو ہوتا ہے وہ پیار کا لہجہ ہوتا ہے اس کا، چھوٹا جو ہوتا ہے اس کے لہجے میں احترام ہوتا ہے، تہذیب ہوتی ہے، شرافت ہوتی ہے۔ اردو ویسے ہی تہذیب والی زبان ہے اور اس میں ہم تہذیب کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ کیمبرج کے پیپر 3248 میں مکالمے کے لیے نہ تو منظرنامہ لکھنے کی ضرورت ہوتی، یاد رکھیے یہ اساتذہ بھی غلطی کر جاتے ہیں، اسٹوڈنٹس بھی بعض اوقات کر جاتے ہیں، کیمبرج میں ہمیں یہ ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی حرکات و سکنات اور کیفیات و تاثرات کو واون میں لکھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن یہ غلط نہیں ہے، منظرنامہ لکھنا کو غلط نہیں ہے، یہ بھی میں بات بتا دوں۔ امتحان میں، بہت سے امتحانوں میں جو کہ اس پیپر کے علاوہ ہوتے ہیں، کیمبرج کے علاوہ، ان میں منظرنامہ لکھنا ضروری ہوتا ہے، لکھا جاتا ہے، اور بھی بہت سی چیزیں جو ہم آگے جا کے بات کریں گے اس کے اوپر، اس کی وجہ کیا ہوتی ہے یہ بھی بتائیں گے۔ اس کے بعد مکالمہ خوشخط اور صاف لکھیے، یہ بہت اہم بات ہے۔ مکالمے میں رموز و اوقاف کا خاص خیال رکھیے، جیسے کہ ندائیہ میں نے بنا دیا ہے، ختمہ بنا دیا ہے، تفصیلیہ بنا دیا ہے، سوالیہ نشان بھی بنا دیا ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ اس چیزوں کا دھیان رکھنا ہے۔ مکالمے کے آغاز کے اصول اور چند مثالیں، کچھ میں نے آغاز دیے ہیں تاکہ مکالمے کا آغاز، اچھا آغاز آپ کر سکیں اور اس کی مثالیں ذہن میں رکھیں۔ مکالمے کا آغاز کرداروں کے فطری اور بے ساختہ انداز میں بولے گئے مکالمات سے کیا جانا چاہیے۔ فطری، بے ساختہ اور فطری کا مطلب یہ ہے کہ نیچرل بات لگے، غیر فطری نہ لگے، ماحول کے مطابق ہو۔ کلاس میں بات کی جا رہی، کلاس میں ہونی چاہیے، کلاس کے مطابق ہونی چاہیے۔ گھر کا ماحول ہے، گھر کے انداز ہے، رشتہ داروں سے بات ہے، اپنی اور انداز ہوتا ہے، دوستوں سے بات اور انداز میں ہوتی ہے، ٹیچر سے بات ہوتی ہے اور انداز میں ہوتی ہے۔ اس کے بعد چھوٹے چھوٹے جملوں کی شکل میں جلدی اپنی گفتگو کا رخ دیے جانے والے موضوع کی طرف موڑا جانا چاہیے۔ شروع میں ابتدائی سے جملے لکھ کے، 1-2 جملے لکھ کے، اس کے بعد فوراً آپ اس کو اپنے موضوع کی طرف لے کے آئیں۔ ابھی ہم مثالیں دیکھیں گے تو اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح سے یہ ہوگا۔ اچھا جی، او لیول کے علاوہ دیگر جماعتوں میں بھی مکالمہ نگاری کروائی جاتی ہے۔ اس مکالمے میں منظر بھی لکھوایا جاتا ہے، لیکن او لیول میں جس انداز میں نمبروں کی تقسیم کی گئی ہے اس کے مطابق یہاں منظر کی گنجائش نہیں رہتی۔ یہ بات پہلے بھی ہو چکی ہے۔
اس کے علاوہ منظر نہ لکھنے کے اور بھی بہت سے دلائل ہیں جس کی فی الحال یہاں ضرورت نہیں ہے. مکالمہ جب شروع کیا جاتا ہے تو فوراً مکالمے سے شروع کیا جاتا ہے اور ڈائریکٹ بات کی جاتی ہے. میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ دیگر امتحانوں میں مکالمے میں منظر لکھا جاتا ہے، لیکن کیمبرج میں منظر لکھنے کی ضرورت اس لیے محسوس نہیں کی گئی کہ اس میں مواد کے نمبر کم ہوتے ہیں، تو وہ پھر اگر ہم منظر لکھنے میں وہی اور کل الفاظ بھی کم ہیں اور وہ الفاظ ضائع ہو جاتے ہیں، اس لیے منظر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تاہم اگر ضرورت ہو تو ابتدا میں السلام علیکم کہہ دینا چاہیے. السلام علیکم کہنا تہذیب کی بات ہے. اگر ضرورت محسوس کر رہے ہیں تو ضرور السلام علیکم کہیے اور وعلیکم السلام بھی کہیے، کیونکہ ہم نے پہلے تہذیب کی بات کی ہے تو تہذیب میں ہمارے السلام علیکم ہوتا ہے، آتا ہے، لیکن صورتحال کے مطابق ایسے ہی نہیں ہے. اب آئیے آغاز کے کچھ جملے جو آپ کی خدمت پیش کیے جا رہے ہیں. پہلا جملہ ہے جو کہ بیٹے اور ماں کے درمیان ہے. والدہ: خدایا تم نے آج پھر منہ بسور لیا، خیر تو ہے؟ بیٹا: بس چھوڑیے امی. اب یہ بس چھوڑیے امی اور یہ پہلا جملہ ماں کا، اس سے ایک تجسس بھی پیدا ہوتا ہے، اور منہ بسورنا جو ہے یہ لفاظی اس میں آپ کے سامنے آتی ہے. دوسری ایک مثال دی ہے کہ پہلا دوست: یہ کیا میں پرسوں آیا تھا تو تم جناب صدر کی گردان رٹ رہے تھے اور آج عالم پناہ کی رٹ لگا رکھی ہے. دوسرا دوست: میری جان بندر کیا جانے ادرک کا سواد. اس دن میں تقریر کے مقابلے کی تیاری میں مصروف تھا اور آج میں ڈرامے کی تیاری کر رہا ہوں. اس مکالمے کے اس حصے میں دیکھیں آپ کو زبان کی روانی، گردان رٹ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور جناب صدر، مرکب الفاظ، بندر کیا جانے ادرک کا سواد، اور یہ ضرب المثل بھی پیش کر دی ہے. تو یہ آپ کی لینگویج کے حساب سے، زبان کے لحاظ سے ایک معیاری آغاز ہے. دادی: ارے لڑکی کی چھٹی والے دن تم نے یہ صبح صبح جو چا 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 چو چو کی کیا رٹ لگا رکھی ہے؟ پوتی: دادی جان چا چا چو چو نہیں ہے، یہ چینی زبان ہے. دادی: ہاں تو یہ بے وقت کی راگنی اس وقت کیوں؟ اب اس آغاز میں آپ دیکھیں کہ پھر ضرب المثل کا استعمال کیا گیا اور بڑا فطری آغاز ہے. ایک نظر آتا ہے کہ ایک بات کو آگے لے کے چل رہے ہیں. مکالمے کے اختتام کی اصول اور چند مثالیں آپ دیکھ لیجئے کہ جس طرح ہم نے آغاز کیا اسی طرح سے ہم اختتام کرتے ہیں، اور اختتام اور آغاز دونوں کا ایک نمبر ہے، اس لیے یہ بھی سادہ انداز میں ہونا چاہیے. آپ کی مدد کے لیے مثال کے طور پر چند اختتام میں لکھ رہا ہوں. یہ میں نے انہی مکالمات سے لیے ہیں جن کے آغاز لکھے ہیں. والدہ: شاباش بیٹا، شکریہ امی جان. تو یہ ایک کا تھا. اور دوسرا: پہلا دوست: سوچنا کیا ہے، ابھی اسکول کی بزم ادب اور ڈیبیٹنگ سوسائٹی میں اپنا نام لکھوا دیتا ہوں. دوسرا دوست: یہ ہوئی نا بات. تو یہ آپ کے سامنے بہت ہی طریقے سے اختتام کیا گیا ہے، اور اس اختتام کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ جو فیصلہ ہے نتیجہ خیز ہوا ہے. یہ جو نتیجہ خیزی والی بات ہے یہ ہم آگے جا کر ایک اور مکالمہ پڑھیں گے تو اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اب آپ دیکھیں یہ ایک مکالمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور اس مکالمے میں اگر آپ کے سامنے دادی پوتی دادی پوتی دادی پوتی دادی پوتی، یہ دیکھیں یہ، اور اس کے درمیان میں کولن جسے ہم نے تفصیلیہ کہتے ہیں، اور اس کے آگے سپیس ایک نظر آ رہی ہے، یہ حیثیت ہے. اس کو کہتے ہیں سٹرکچر، جو کہتے ہیں نا ویل سٹرکچرڈ. تو یہ سٹرکچرڈ ہے، یہ مخصوص حیثیت ہے. اب اس میں اسے میں پورے مکالمے کو تو نہیں پڑھوں گا، میں بنیادی باتیں کہوں گا کہ اب آپ نے دیکھا کہ ایک کردار کے بعد دوسرا کردار آ رہا ہے. پھر مکالمات میں موضوعاتی ربط ہے، جو موضوع ہے اس کے مطابق جو پہلا مکالمہ ہے اس کا دوسرے مکالمے سے ربط بن رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ دوسرا مکالمہ کچھ اور بات کر رہا ہے. اگر آپ اسے پڑھیں تو آپ کو اس کے اندر ایک ربط، ایک فلو نظر آئے گا، ایک روانی نظر آئے گی. موضوعاتی ربط ہونا بہت ضروری ہے. دوسری بات ہم کرتے ہیں شگفتہ زبان. اب شگفتہ زبان کیا ہوتی ہے یہ دیکھیں. اس کی مثال کہ دادی جان قومی زبان پر ہماری جان واری صدقے، وہی تو ہماری اصل پہچان ہے. بڑے شگفتہ سے انداز میں، لفاظی بھی ہے یقیناً اور انداز بھی شگفتہ ہے. اور اس میں شگفتہ انداز کی مثالیں دادی کے
दादी के जो डायलॉग हैं उसमें भी ये दादी के जो मुकालमात हैं उससे भी हमें नजर आते हैं। दलाइल दिए जाते हैं, देखें यहाँ पे पोती ने ग्लोबल विलेज की बात की है, फिर आगे चीनी ज़बान सीखने से कम्युनिकेशन रवाबित कैसे बढ़ने इसकी बात की है। मुहावरात इस्तेमाल हुए हैं, अमेरिका के भी कान कुतर रहा है, यानी कान कुतरना भी एक मुहावरा है, वो इस्तेमाल किया गया है। तो मुहावरात का इस्तेमाल किस तरह से, ये आपके सामने मिसाल मौजूद है मुकालमे की। तो अगर आप इस मुकालमे को अपने सामने रखें तो आप बहुत अच्छी मिसाल बना सकते हैं। इसी तरीके से दलाइल, और फिर उसके बाद फिर आप देखें मुहावराती ज़बान इसमें बताई गई है, और ये बहुत ही दिलचस्पी की हामिल है कि हमने जा बजा मुहावरात इस्तेमाल किए हैं। अगर आप ने मुहावरात कुछ याद किए हुए हों तो वो फिर खुद ब खुद निकलते हैं और इस्तेमाल हो जाते हैं। बाकायदा नतीजा, बाकायदा इख्तिताम। अभी आप देखें कि यहाँ पे दादी ने ये नहीं कहा अच्छा चलो ठीक है जो तुम्हारी मर्जी है, नहीं, बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने पोती की बात को मान लिया है, या पोती ने बड़े अच्छे तरीके से अपनी बात को मनवा लिया है दलाइल देने के बाद। तो ये नतीजा बाकायदा होना बहुत ज़रूरी है। ये जो मैंने जी अभी आपके सामने मुकालमे के हवाले से बात की है, ये मैंने हमारे मुजीबुर रहमान हैं एचिसन कॉलेज के साबिका सदर शोबा उर्दू, और उनकी किताब है उर्दू ओ लेवल सिलेबस बी, उससे मैंने मशावरत की है। उसके मुताबिक तो नहीं, लेकिन ये कि उससे मैंने काफ़ी कुछ लिया है, तो ताकि सनद रहे तो आप मज़ीद तैयारी के लिए ये किताब देख सकते हैं। ये बहुत अच्छी किताब है मेरे अपने ख्याल के मुताबिक। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मुकालमा निगारी इस वीडियो से आसानी से सीख पाए होंगे, और मज़ीद मशक करेंगे तो इस वीडियो में बताई गई चीज़ों को सामने रखिए। आपका बहुत शुक्रिया। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्रमोट कीजिए, और मेरी हौसला अफजाई कीजिए, और तासुरात ज़रूर दीजिए इसे, बल्कि शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।